वफाकी बजट कौमी असम्बली में पेश। तनख्वाहदार तबके के लिए बड़ा रिलीफ। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा कर दिया गया। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन 7% बढ़ा दी गई। तनख्वाहदारों के लिए टैक्स सेल्स स्लैब में कमी कर दी गई। सालाना 6 से 12 लाख तक तनख्वाह पर टैक्स की शरह 5 से कम होकर 2.5% होगी। 12 लाख आमदन पर सालाना टैक्स की रकम 30,000 रुपये से कम करके 6,000 करने की तजवीज़। 22 लाख तक तनख्वाह पर टैक्स की शरह 15% से कम करके 11% मुकर्रर। 22 से 32 लाख तनख्वाह पर टैक्स शरह 25% से कम करके 23% कर दी गई। तनख्वाहदार तबके ने पिछले बजट के हवाले से बोझ उठाया है। वो कहते हैं कि हम तनख्वाहदार हैं, हमने तो 400 अरब दिया खजाने को। माशरे के जो बाकी साहिब हैसियत दौलतमंद जो तबके हैं उन्होंने हमारे मुकाबले में कितना कंट्रीब्यूट किया है। तनख्वाह और पेंशन गुंजाइश से ज्यादा बढ़ा रहे हैं। तनख्वाहदार तबके ने बोझ उठाया, खजाने में 400 अरब रुपए दिए। सवाल है दौलतमंद तबके ने कितना बोझ उठाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बजट मंजूरी के बाद काबीना इजलास से खिताब। कहा पिछले 1.25 साल में संगीन हालात और चैलेंजेस का पूरी कौम ने सामना किया। मुआशी आशारिये मुस्बत समत की जानिब गामजन है। इस अरसे में पाकिस्तान ऐसे पॉइंट पर खड़ा है जहां टेक ऑफ करना है। वक्त आ गया, अब हमने मुआशी ग्रोथ में आगे बढ़ना है। हम हालिया जंग में बहुत बड़े मुखालिफ से जीते, हमने दुश्मन को शिकस्त फाश दी है। हमारा यही जुनून मुआशी मैदान में भी नजर आना चाहिए। ऑपोजिशन के शोर शराबे में अगले माली साल का बजट पेश। पीटीआई अरकान बजट बुक से डेस्क बजाकर शोर मचाते रहे। वजीर खजाना बजट तकरीर करते रहे। बजट का हजम 17,573 अरब रुपए है। 600 से 700 अरब के नए टैक्स लगाने की तजवीज़। टैक्स हदफ में 2,000 अरब रुपए इजाफा किया जाएगा। बैंक से 50,000 रुपए कैश निकलवाने पर 500 रुपए कटेंगे। नॉन फाइलर को रकम निकलवाने पर टैक्स 8.6 के बजाय 1% देना होगा। गैर रजिस्टर्ड कारोबारों के खिलाफ सजाएं बढ़ाने की तजवीज़। बैंक अकाउंट मुंजमद, जायदाद की मुंतकली पर पाबंदी और कारोबारी जगह सेल की जा सकती है। सेल्स टैक्स चोरी रोकने के लिए सख्त इक़दाम मुतारिफ करवा रहे हैं। बैरून मुल्क से फ्रीलांसिंग या सोशल मीडिया के जरिए कमाने वालों पर इजाफी टैक्स लगेगा। आइंदा माली साल GDP का हदफ 4.2% मुकर्रर किया गया। एहतियात के लिए टैक्स वसूली का हदफ 14,131 अरब रुपए है। PSDP का हजम 1,000 अरब रुपए होगा। ये तजवीज़ किया जा रहा है कि माली साल 2025-26 के लिए पेट्रोल, हाई स्पीड डीजल और फर्नेस ऑयल पर 2.5 रुपये फ़ी लीटर की शरह से कार्बन लेवी आयद की जाए, जो माली साल 2026-27 में बढ़ाकर 5 रुपये फ़ी लीटर कर दी जाएगी। वफाकी हुकूमत को बिजली की खरीदारी पर सरचार्ज बढ़ाने का इख्तियार मिल गया। दरामदी अशिया में से कॉफ़ी, चॉकलेट, सीरियल, बार्स और पैक्ड फूड महंगा होगा। बेकरी अशिया पर 10% सेल्स टैक्स आयद कर दिया गया, जिसके नतीजे में वो महंगी होंगी। छोटी गाड़ियां भी महंगी होंगी। कोरियर सर्विस और ई कॉमर्स पर 2% टैक्स आयद। खाद, कीड़े मार अद्वियात और ज़राई मशीनरी पर 18% जनरल सेल्स टैक्स आयद। दरामदी सोलर पैनल पर भी 18% सेल्स टैक्स की वजह से महंगे होंगे। कीमती मोबाइल फ़ोन, दरामदी खुर्दनी अशिया पर सेल्स टैक्स बढ़ाकर 25% कर दिया गया। सिगरेट और मशरूबात टैक्स कम होने से सस्ते होंगे। पानी 5 साल पुरानी दरामदी गाड़ियां सस्ती होंगी। तेईस 24% जब काइबोर्ड था और अगर अब 11
के करीब आ गया और अल्लाह करे, I mean it's up to the State Bank and the Monetary Policy Committee, but where the core inflation is, I do expect and hope कि inshallah in this calendar year we will move towards single digit. इस साल पॉलिसी रेट सिंगल डिजिट में आ जाएगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का AIY न्यूज़ को इंटरव्यू। आने वाले मौशी साल में हुकूमती इक़दामात से आगाह कर दिया। प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू करते हुए कहा, बजट में मुख्तलिफ टैक्सेस में कमी की है। माजी में ऐसा कौन सा टैक्स है जो ऊपर गया है और फिर कमी हुई है? पेट्रोलियम लेवी पर अभी कोई बात नहीं हुई। PIA, रोजवेल्ट और 3 मालियाती इदारों की निजकारी इस साल कर देंगे। बहुत जल्द पहले मरहले में PIA और 3 डिस्पोज की निजकारी हो जाएगी। रेवेन्यू जमा करने के लिए इक़दाम करना होंगे। PIA के इमेज में बेहतरी आ रही है, निजकारी में फ़ायदा होगा। ये एक टोकन मनी रखी गई है। इस तरह के प्रोजेक्ट्स में टोकन मनी नहीं होती। इस प्रोजेक्ट के साथ धरती हुई है तो सिर्फ 15 अरब रुपए रख के। दिस प्रोजेक्ट नीडेड मोर अटेंशन, मोर फंड एंड मोर कंसंट्रेशन। कराची पोर्ट से हैदराबाद तक सखर मोटरवे मंसूबे की फेंसिंग के लिए 15 अरब मुख्तस। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर आज़म को मोटरवे की तामीर के लिए कई खत लिखे। आखिरी मुलाकात में यकीन दहानी भी ली, लेकिन वफाकी वज़ीर ख़जाना ने बजट तकरीर में हैदराबाद सखर मोटरवे की तामीर के लिए फंड का ऐलान नहीं किया। पीपल्स पार्टी इत्तेहादियों से नाराज, बजट से नाखुश। शाजिया मरी ने कहा, 15 अरब रुपए इस मंसूबे के लिए नाकाफी है। ये मंसूबा इस रकम से मुकम्मल नहीं होगा, लगता है काम भी शुरू नहीं होगा। शजील मेमन ने कहा, मोटरवे और K4 के लिए खातिर-ख्वाह रकम मुख्तस नहीं की गई। सिंध के दोनों बड़े मंसूबे रुल जाएंगे। पुरुमीद थे बजट में बड़ी रकम मुख्तस होगी। इकोनॉमिक ग्रोथ पाकिस्तान का सारी दुनिया की जो लेस डेवलपमेंट कंट्रीज जिसको कहते हैं वो सब में सबसे कम है। सबसे बड़ा कैबिनेट उन्होंने रखा। इसके बजाय पार्लियामेंटेरियन का बेताशा जो है वो फिर एज दे दिया, सारे पैसे इधर ज़ाया कर लिया और आवाम को कोई रिलीफ नहीं। टैक्स कब तक बढ़ाएंगे? टैक्स नेट बढ़ाएं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हुकूमत की मौसी कारकर्दगी मायूस कुन रही। हुकूमत ने सबसे बड़ी काबीना बनाई, सारे पैसे ज़ाया कर दिए, आवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया। YouTube और सोशल मीडिया से कमाने पर टैक्स देना होगा। नया कानून आ गया। नए कानून के तहत ऑडियो, वीडियो और म्यूजिक स्ट्रीमिंग सर्विसेज से कमाई टैक्स नेट में शामिल। टेली मेडिसिन, ई लर्निंग, क्लाउड सर्विस, ऑनलाइन बैंकिंग सर्विस पर भी टैक्स लगेगा। ई कॉमर्स, ई स्टोर और ऑनलाइन मार्केट भी एक्ट के दायरे में आएंगी। मुसल्लह अफराज ने सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काबिल तहसीन खदमात अंजाम दी हैं। इन खदमात के एतराफ़ में मुसल्लह अफवाज के अफसरान और सोल्जर JCOs के लिए स्पेशल रिलीफ अलाउंस देने की तजवीज़ है। ये अखराजात माली साल 25-26 के लिए दफ़ाई बजट से पूरे किए जाएंगे इंशाअल्लाह। दिफाई बजट में 20% इजाफा। आइंदा माली साल में दिफा के लिए 2,500 अरब रुपए मुख्तस। मुसल्लह अफवाज की सरहदों के दिफा के लिए काबिल तहसीन खदमात का एतराफ़। अफसर और जवानों को स्पेशल रिलीफ अलाउंस देने की तजवीज़। ये अखराजात भी दिफाई बजट से पूरे किए जाएंगे। वज़ीर ख़जाना ने कहा, हमारी फ़ौज ने पेशावराना महारत और शुजात से दुश्मन को मौसर जवाब दिया। इससे हमारी सरहदों का दिफा नाकाबिल तस्खीर बना। दुनिया में पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ। सैटेलाइट क्लास के ऊपर कम की गई है टैक्स। फेडरेशन उसको बहुत अप्रिशिएट करती है। सेक्टर इसके अंदर आप देखें ज्यादातर यूथ है, उसके ऊपर 18% टैक्स लगा दिया, उनकी कमर टूट जाएगी। बजट एज अ होल अच्छा था, हमारी तवक्कात बहुत ज्यादा थी। बजट काफी बनिस्बत बाकी सालों से अच्छा है। इस बजट में हमारी जो तवक्कात थी हुकूमत से वो हमें नजर नहीं आई। वफाकी बजट पर ताजरों और सनतकारों का मिला जुला रद्द-ए-अमल। सदर FPCCI आतिफ अकरम ने कहा, शरह सूद 7% की जाए, सुपर टैक्स में कमी कर 5% करना खुशाइन है। सीनियर नायब सदर साकिब फयाज मगू ने कहा, एनर्जी की कास्ट कम करने के बजाय सोलर पैनल पर टैक्स आयद किया गया, आवाम पर बोझ पड़ेगा। सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स जावेद बलवानी ने कहा, महंगाई कम करें, तनख्वाहें बेशक ना बढ़ाएं, लोगों का बुरा हाल है।
زبیر موتیوالا نے کہا یہ ایک ساؤنڈ بجٹ ہے، معیشت اس سے کیسے ترقی کرے گی۔ صدر لاہور چیمبر آف کامرس نے پاک فوج کے بجٹ میں اضافہ احسن اقدام قرار دیا، کہا ٹیکس ریٹرن کو سنگل فیز کرنے کا مطالبہ تسلیم کر لیا گیا۔ شوکت جنانی نے کہا آئی ٹی سے آمدن پر لگایا گیا ٹیکس واپس لیا جائے۔ صدر کوئٹہ چیمبر آف کامرس کی حکومت کو مبارکباد، کہا چمن تا کوئٹہ شاہراہ کی تعمیر کے لیے فنڈز مختص کرنے پر حکومت کا مشکور ہوں۔ حیرانی کی بات نہیں بلکہ کبھی امید ہے صدر ٹرمپ پاکستان بھارت کا دیرینہ مسئلہ بھی حل کر لیں گے۔ ٹرمپ پاکستان بھارت اختلافات اور نسل در نسل جاری جنگ کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ وہ واحد شخص ہیں جو لوگوں کو مذاکرات کی میز پر لائے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان تیمی بروس کی پریس بریفنگ، کہا پاکستانی سفارتی وفد سے ملاقات میں جنگ بندی کی حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ پاکستانی وفد سے دہشت گردی کے خلاف تعاون، دو طرفہ تعلقات پر گفتگو ہوئی۔ جموں و کشمیر تنازع خطے میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ ہے۔ بھارت کا رویہ بین الاقوامی قوانین اور خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے۔ بلاول بھٹو کی زیر قیادت پاکستانی سفارتی وفد کی ویسٹ منسٹر میں آل پارٹی پارلیمانی گروپ کو بریفنگ۔ پاکستانی سفارتی وفد نے کشمیریوں کی حمایت پر آل پارٹی پارلیمانی گروپ کا شکریہ ادا کیا۔ ہاؤس آف کامنز کے اسپیکر سے بھی پاکستانی وفد نے ملاقات کی۔ پاکستان روس کو ایک اہم عالمی طاقت سمجھتا ہے۔ روس یوریشین خطے میں علاقائی امن و استحکام یقینی بنانے میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان اور روس کے درمیان دوستی کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے۔ تجارت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی کے شعبے میں شراکت داری کو وسعت دینے کی بے پناہ صلاحیت موجود ہے۔ صدر آصف علی زرداری کا روس کے قومی دن کے موقع پر خطاب، کہا پاک اور روس کے تعلقات باہمی احترام اور تعاون پر مبنی ہیں۔ دونوں ممالک علاقائی اور عالمی پلیٹ فارمز پر بھی قریبی تعاون جاری رکھے ہوئے ہیں۔ سی ایم صاحب کہہ رہے ہیں میں اتنا خود کفیل ہو گیا ہوں، میرے ارمان پورے ہونے جا رہے ہیں کہ میں لوگوں کو قرضہ دے سکتا ہوں۔ اس وقت ہمارے صوبے میں لوٹ مار کا بازار گرم ہے۔ کوہستان کے ضلع کو دیکھیں جس میں 50 ارب روپے نکالے گئے۔ ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے حکومت کو سفارشات دی ہیں۔ وفاقی حکومت سے کہا ہے وہ ضم اضلاع سے 100 ارب روپے کی کمٹمنٹ پوری کرے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں لوٹ مار کا بازار گرم ہے۔ کوہستان میں 50 ارب روپے نکالے گئے۔ کراچی میں انٹر بورڈ آفس کے قریب پانی کے ٹینکر نے 2 موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا۔ مزدل عوام کی ٹینکر جلانے کی کوشش، پولیس نے ڈرائیور اور پانی کا ٹینکر تھانے پہنچا دیا۔ دونوں لاشیں اسپتال منتقل۔ سعید آباد کے قریب ٹریفک حادثے میں پولیس اہلکار کاشف جاں بحق۔ بھکر کے قریب دریائے سندھ میں دلہن اور 2 بچیاں ڈوب گئیں۔ 15 دن پہلے شادی ہوئی، کزنوں کو بچانے کے لیے دریا میں کود گئی۔ کنارے پر کھیلتے ہوئے بچی پیر پھسلنے سے دریائے سندھ میں گری تھی۔ علاقے کے افراد نے اپنی مدد آپ کے تحت لاشوں کو دریائے سے نکالا۔ 9 مئی کے مقدمات کی تفتیش، بانی پی ٹی آئی نے پھر پولیگرافک اور فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کرانے سے انکار کیا۔ ڈی ایس پی لیگل رپورٹ لے کر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش ہو گئے۔ ٹیسٹ کرانے کے لیے مزید مہلت کی استدعا کی۔ عدالت نے دلائل کے بعد پولیس کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ £190 ملین کیس میں سزا معطلی، ضمانت پر رہائی کی درخواستوں پر سماعت آج ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف سماعت کریں گے۔ نیب کی استدعا پر عدالت نے آج تک اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر تعینات کرنے کی مہلت دی تھی۔ احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 14 اور 7 سال کی سزائیں سنائی تھیں۔
پاکستانی حجاج کی وطن واپسی. پہلی حج پرواز 307 حاجیوں کو لے کر اسلام آباد پہنچ گئی. وزیر پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے حجاج کرام کا استقبال کیا. آج مزید 8 پروازیں حاجیوں کو لے کر اسلام آباد، لاہور، ملتان اور کراچی آئیں گی. حج آپریشن 10 جولائی تک مکمل ہوگا. لندن کے میئر صادق خان کو سر کے خطاب سے نواز دیا گیا. کنزرویٹو پارٹی کی مخالفت کے باوجود بادشاہ نے صادق خان کو سر کا خطاب دیا. مخالفت میں 30 پٹیشنز دائر ہوئیں جو مسترد کر دی گئی. ایک بس ڈرائیور کا بیٹا نائٹ بن سکتا ہے، یہی برطانیہ کی خوبصورتی ہے. وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے صادق خان کی صاف ہوا، سستی رہائش اور مفت اسکول کھانوں کی پالیسی کو سراہا. امریکی شہر لاس اینجلس میں کرفیو نافذ. نیشنل گارڈز اور مظاہرین آمنے سامنے. کرفیو چند روز تک نافذ رہے گا. آج 197 گرفتاریاں ہوئیں. پولیس سربراہ لاس اینجلس کا بیان. انارکی اور پرتشدد احتجاج کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. وفاقی اداروں پر حملہ کرنے والوں کو سزا دی جائے گی. گورنر کیلیفورنیا اور میئر لاس اینجلس دونوں نااہل ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا فوجی تقریب سے خطاب. گورنر کیلیفورنیا کی نیشنل گارڈز تعیناتی کا صدارتی حکم روکنے کی استدعا عدالت نے مسترد کر دی. By blocking and preventing humanitarian aid from entering Gaza, that is illegal. They did an illegal act by kidnapping us on international waters and against our will, bringing us to Israel. Genocide going on in Gaza. اسرائیل نے ہمیں بین الاقوامی بانیوں سے اغوا کی. سویڈن کی معروف ماحولیاتی کارکن گریٹا تھنبرگ کی پیرس میں میڈیا سے گفتگو. گریٹا تھنبرگ نے کہا کہ اسرائیلی فورسز کا غزہ میں امداد کی ترسیل روکنا بین الاقوامی حقوق کی خلاف ورزی ہے. ہمیں زبردستی اسرائیل لے جایا گیا. غزہ میں خوراک، ادویات اور پانی کی ارشد ضرورت ہے، لیکن اسرائیل اس کی اجازت نہیں دے رہا. اسرائیل نے غزہ میں امداد لے جانے فریڈم فلاٹیلا پر حملہ کر کے گریٹا تھنبرگ اور دیگر کو حراست میں لے کر ڈپورٹ کر دیا تھا. اظہر علی اور اسد شفیق آؤٹ. سرفراز احمد اور سکندر بخت ان. پی سی بی نے سلیکشن کمیٹی میں خاموشی سے رد و بدل کر دیا. پی سی بی سرفراز احمد سے بھی ایک سے زیادہ کام لینا چاہتا ہے. نئی تقرریوں اور بڑے فیصلوں کا اعلان جلد متوقع. ذرائع کا کہنا ہے سرفراز احمد اور سکندر بخت نے کمیٹی کے گزشتہ اجلاسوں میں شرکت کی. ہیڈ کوچ مائک ہیسن، کپتان سلمان علی آغا، سلیکٹر عاقب جاوید اور علیم ڈار کے ساتھ مل کر بنگلہ دیش اور ویسٹ انڈیز کے دورے کے لیے ٹیم بھی فائنل کر لی. ذرائع کا کہنا ہے ٹیم میں بابر اعظم اور محمد رضوان شامل نہیں. شاہین شاہ آفریدی پی ایس ایل میں بہترین پرفارمنس کے باوجود جگہ نہ بنا سکے. اظہر اور اسد کو نئی ذمہ داریاں ملنے کا امکان. اور آئی سی سی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کی جنگ آج سے شروع ہوگی. ٹائٹل کے لیے دفاعی چیمپئن آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ ٹکرائیں گے. کرکٹ کا گھر لارڈز فائنل کی میزبانی کرے گا. فاتح ٹیم کو 1 ارب روپے سے زائد کی انعامی رقم ملے گی.